बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने डिस्कस करना है लेक्चर नंबर 5। लेक्चर नंबर 4 में हमने द लाइफ ऑफ द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को डिस्कस किया था। इससे पहले हमने लेक्चर नंबर 3 में हमने डिस्कस किया था इस्लाम को और क्रिश्चियनिटी को। लेक्चर नंबर 2 में हमने डिस्कस किया था हिंदुज़म को, सिखिज़म को, ज़ोरतुश। और इस तरह लेक्चर नंबर 1 में हमने डिफरेंस किया था नबी और रसूल का। और इसके अलावा हमने मुख्तलिफ परसेंटेज ऑफ द फॉलोअर ऑफ द रिलीजियस इन द वर्ल्ड। आज हमने वी विल डिस्कस टुडे लेक्चर नंबर 5। लेक्चर नंबर 5 में हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज द पिलर ऑफ इस्लाम। I discuss it later. First of all, I explain with the example. This is a building. This is a 5 pillar. First pillar, second pillar, third pillar, fourth pillar, and this is a 5 pillar. This is Islam. Tawheed, prayer, fasting, zakat, hajj. The Islam is based on this 5 pillar: Tawheed, prayer, fasting, zakat, and hajj. If we destroy one of the pillar, for hajj, then the building is collapsed and destroyed. Similarly, every pillar of the Islam has its importance. Without any pillar, the Islam religion is incomplete. Pillar of Islam. There are 5 pillars of the Islam. There are 5 pillars of the Islam: Tawheed, prayer, fasting, zakat, hajj. Now, in the lecture number 5, we discussed the Tawheed and prayer, and lecture number 6, we discussed the fasting, zakat, and the hajj. Now, what is the Tawheed? Tawheed means believing of the one God, believing of the Allah Almighty. Believing of Allah Almighty. According to the Dr. Zakir Naik, the definition of the Islam is submit your will to Allah Almighty, submit your will to the God, submit your will to Allah Almighty. या believing of the Allah Almighty, या submit your will to Allah Almighty, अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह Almighty के सपोर्ट कर देना, तौहीद कहलाता है। तो तौहीद में क्या चीज़ है? बस अल्लाह को एक मानना नहीं। तौहीद को अगर हमने डिस्कस करना है, डिटेल में जाने, तो हमें 2 चीज़ें आना लाजमी है। जब हम छोटे पढ़ते थे तो हमें इमाम मस्जिद ये चीज़ें हमें याद करवाता था, और आज तक हमें नहीं भूलती। क्योंकि मैं खुद टीचर हूँ, तो मैं भी क्या करता हूँ, अपने बच्चों को, स्कूल में बच्चों को क्या करता हूँ, ये चीज़ें मैंने याद करवाई हैं। ईमान मुसफ़िल और ईमान मुजमिल, ये चीज़ आपको तौहीद की तरफ ले जाती है। ईमान मुसफ़िल, अमन तो बिल्ला है, मैं ईमान लाया अल्लाह पर, व मलाइकाते, मलाइका पर, व कुतुबे, किताबों पर, व रसूले, रसूल पर, मैसेंजर पर, वल यौमिल आखिर, इन द डे ऑफ द
जजमेंट, वक़द्र खैर शर, अच्छी और बुरी चीज़ों पर, मिन अल्लाह ताला, जो अल्लाह ताला की तरफ से है, बादल बादल मौत मरने के बाद। अमंत मुसफिल और अमंत मुजमिल हमें क्या है, बेसिकली तौहीद की तरफ में जाते हैं। अल्लाह अलमाइटी पर हमने क्या कर दिया, अपनी जो विल है, अपनी जो ख्वाहिश हैं, विशेस हैं, वो उसको ख़त्म करके जो अल्लाह ताला की मर्जी है उसके मुताबिक हमने लाइफ गुजारनी है। तो इसके अलावा हमें ईमान मुसफ़िल बताती है तौहीद के बारे में, ना सिर्फ अल्लाह अलमाइटी पे हमने वो करना है, इसके बाद हमने क्या करना है, अल्लाह अलमाइटी के जो मैसेंजर हैं, अल्लाह अलमाइटी ने जो बुक रिवील की हैं, अल्लाह अलमाइटी के जो एंजल्स हैं वो क्या वर्क करते हैं, जन्नत के एंजल्स कितने हैं, ये एक क्वेश्चन आता है और उसका नाम क्या है, बरज़ख के कितने एंजल हैं और उनका नाम क्या है, रिजवान और मालिक, ये इसको हमने डिस्कस करना है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ईमान मुसफ़िल को। ईमान मुसफ़िल क्या है? अमन तो बिल्ला है, बिलीविंग, अमन तो बिल्ला है, यानी कि अब मैं इसको ट्रांसलेट कर रहा हूँ, इसका मफ़हूम लिख रहा हूँ। अमन तो बिल्ला है, बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी। ये बेसिकली हमें क्या करता है, ये हमें तौहीद की तरफ लेके जाता है। ईमान मुसफ़िल अमन तो बिल्ला है, कमा हुआ बेअस्माई वफ़ासातिही व क़बिलतु जमीअ अहकाम इक़रार बिल्लिसान व तस्दीक़ुम बिलक़ल्ब। अच्छा, बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी, अमन तो बिल्ला व मलाइकातिही, बिलीविंग ऑफ एंजल्स, believe, BLEAVE, believing, ING. Believing of angels. अमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही, books, believing of books, व रुसुलिही, messenger, व रुsul वल यौमिल आखिर, believing of day of judgment. जजमेंट का क्या मतलब है, यानी कि जजमेंट का मतलब है कंपैरिजन करना कि आखिरत में जब हम मर जाएंगे और हटके ही रह जाएंगे तो क्या हम दोबारा जिंदा होंगे। कुरान मजीद में क्या है, जी हाँ, आप दोबारा जिंदा होंगे, ना सिर्फ आप जिंदा होंगे बल्कि आपके आबा व अजदाद जो बिल्कुल खत्म हो गए, बुस्सी दाढ़ियों, वो भी जिंदा होंगे। डे ऑफ द जजमेंट पे बिलीव करना, अमन तो बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर व क़द्र खैर शर। बिलीविंग ऑफ गुड एंड बैड, ये गुड है, गॉड नहीं है। आफ्टर द डेथ, ये ईमान मुसफ़िल का ट्रांसलेशन है इंग्लिश में। अमन तो बिल्लाहि, बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी, व मलाइकातिही, मलाइका पर, व कुतुबिही, बुक्स पर, व रुसुलिही, रसूलों पर, वल यौमिल आखिर, आखिरत के दिन पर, व क़द्र खैर शर्रिही, अच्छी और बुरी तकदीर पर, मिन अल्लाह ताला, जो अल्लाह ताला की तरफ से होती है, वल बास बादल मौत के बाद। तो ये आपने क्या है, डिस्कस कर दिया है। एक दफा फिर मैं इंट्रोडक्शन दे दूं। सबसे पहले क्या है, पिलर ऑफ इस्लाम, इस्लाम के जो पिलर हैं, ये बिल्डिंग है, इसके 5 पिलर हैं, 5 पिलर हैं, तौहीद, प्रेयर, फास्टिंग, ज़कात एंड हज। तो सबसे पहले क्या है, तौहीद क्या है, बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी, कनेक्टेड टू द ज़ाकिर नाइट, सबमिट योर विल टू अल्लाह अलमाइटी। तो इस्लाम, बेसिकली इस्लाम की डेफिनेशन क्या है, इस्लाम क्या है, रिलीजियस क्या है। रिलीजियस ये है कि आप किसी एक बात पर मुत्तफिक हो जाना, और इस्लाम क्या है, रिलीजियस के एक टाइप्स है। जो लोग, द पर्सन हु फॉलो द कमांडमेंट ऑफ अल्लाह अलमाइटी इज कॉल्ड मुस्लिम। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वही है मुस्लिम। तो तौहीद आता है, इसके बाद जो पिलर है, फास्ट प्रेयर, फास्टिंग, हज है। तो पहला बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी, फिर इसके बाद ईमान मुसफ़िल है। ये जो पूरे ईमान मुसफ़िल है, ये हमें बेसिकली तौहीद का क्या है, एक समराइजेशन है
बिलीविंग अल्लाह अलमाइटी, एंजल बुक्स। अब हम डिस्कस करेंगे बैड और गुड एंड अल्लाह अलमाइटी पर, बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी पर, फिर बिलीविंग ऑफ एंजल्स करेंगे, बुक्स करेंगे, मैसेंजर करेंगे, जजमेंट करें, फिर उसके बाद हम प्रेयर पर आ जाएंगे, फिर आज का हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। तो मैं तो कहता हूँ ये रेस कर दो, इसको एक साइड पे लिख दूँ, तो ये स्क्रीनशॉट ले लें, मैं इसको रेस कर रहा हूँ। बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी में हेडिंग दे देता हूँ, ये लिखी हुई भी है। और ये बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी, अल्लाह पर हम कैसे यकीन रख सकते हैं, कि कैसे हम कह सकते हैं कि अल्लाह है या नहीं है। एक नॉन मुस्लिम है, अगर वो क्वेश्चन कर ले हम मुस्लिम से कि आप कैसे साबित करते हैं कि अल्लाह ताला है या नहीं है, तो सबसे पहले हम उसको क्या कर देंगे, निशानियां देंगे, द साइन ऑफ द यूनिवर्स, साइन ऑफ यूनिवर्स, यानी ये जो कायनात में अलामतें हैं, जितनी भी अलामतें हैं उसको लेके आएंगे। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहता है सूरह रहमान में, फबी आला रब्बिक मा तुकज़िबान, रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, कि वो रब, तो अल्लाह ताला साइन बता रहा है कि कुरान मजीद में फॉलोवर को और नॉन फॉलोवर को, कि ये कुरान मजीद में रब्बुल आलमीन, तंजीलुल किताब में रब्बुल आलमीन, ये रब्बुल आलमीन की तरफ से उतारा गया है, जो क्या है, तमाम जहानों का रब है। तो अल्लाह अलमाइटी पे बिलीव कैसे रखेंगे जब एक नॉन मुस्लिम बने, तो उसको साइड ऑफ यूनिवर्स बताएंगे कि ये कायनात है, इसमें जितनी भी चीजें ये अल्लाह ताला ने बनाई हैं। अल्लाह ताला वो है, रब्बुल मशरिकैन है, वो मशरिक है, वो दो मशरिकैन, मशरिकैन वल मगरिबैन, मशरिकैन और मगरिबैन का मालिक है। फिर अल्लाह ताला खुद ही बता देते हैं, फबी आला रब्बिक मा तुकज़िबान, कि तुम इसमें से कौन कौन सी चीजों को झुठलाओगे। तो वो क्या करते हैं, इसमें दो दरिया हैं जो आपस में मिलने के बावजूद भी इनका पानी आपस में नहीं मिलता। फिर अल्लाह ताला कहते हैं फबी आला रब्बिक मा तुकज़िबान, के रब्बुल मशरिकैन, वो कहते हैं फिर जिन्नो इंस का भी मालिक है, फबी आला रब्बिक मा तुकज़िबान। तो अल्लाह ताला सूरह रहमान को एक मुखातिब है कि अपने बंदों से, कि जो फॉलोवर है नॉन फॉलोवर हैं, कि ये किस तरह आप ये चीजें बना सकते हैं। वो बेसिकली साइन ऑफ यूनिवर्स बता रहा होता है अल्लाह ताला, कि इसमें ये चीजें हैं, अगर आपने हैं तो इसका अगर आप किसी और खुदा को मानते हैं तो अपने खुदा से कहें कि इस तरह की चीजें बना के दे। तो बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी पर हम उसको साइन बताएंगे यूनिवर्स के, फिर हम उसे अगली दलील देंगे। ये बात होगा, ये नॉन मुस्लिम कहते हैं कि 3.5 years ago a big bang happened, everything is come to know, the universe, the earth, the water, forest, land। तो ये क्या है, बिग बैंग हुआ था, ये सारा फिलॉसफी ये क्या है, दिस इज अ ऑब्जर्वेशन, दिस इज अ नॉट एक्सपेरिमेंट। तो ये हुआ था। अब बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी पर हम इसे साइन देंगे, फिर इसे क्या कहेंगे, क्वेश्चन आंसरिंग। तो इस पे अगर आपने साइन बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी पे करना है, तो मैं तो छोटा सा स्टूडेंट ही हूँ, तो आप क्या है, कंपैरिजन ऑफ इस्लाम एंड अदर रिलीजियस का जो एक बहुत बड़ा आलिम है डॉक्टर जाकिर नाइक, मैं खुद भी उसका फैन हूँ, फॉलोवर हूँ, तो आप उसको सुने तो वो बेहतर है, आपको बता सकते हैं। मैं खुद ही स्टूडेंट हूँ, ऐसे समझ लें, मुझे यही आता है कि साइन है, फिर आप क्वेश्चन आंसर करेंगे, इतना हम मोटिवेट नहीं कर सकते। तो नेक्स्ट हमारे पास बिलीविंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी, दूसरा जो हमारे पास था एंजल्स के बारे में। एंजल्स, एक होता है एंगल मैंने जाविया, और एंजल मैंने फरिश्ते। अब इस दुनिया में क्या है, अल्लाह ताला ने यूनिवर्स बना दिया, और इसका जो इंतजाम है, इसका कंट्रोल है, वो एंजल्स के ड्यूटीज लगा दी गई हैं, कि हज़रत जिब्रील की जिम्मेदारी वही को लेकर रसूलों तक पहुंचाना था, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आखिरी रसूल हैं, तो उसके बाद कोई नबी नहीं आएगा, तो इसलिए हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की वो ड्यूटी अब खत्म हो गई है। हज़रत जिब्रील हैं, हज़रत मीकाईल हैं, हज़रत इसराफील हैं, तो इसके अलावा वो हैं मालिक हैं, और इसके अलावा रिजवान हैं, मुनकिर नकीर हैं, जो हमारे यहाँ पे हैं। तो इसको हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है जिब्रील अलैहिस्सलाम। जिब्राइल, मीकाईल अलैहिस्सलाम, इसराफील,
یہ 4 مشہور کیا ہیں اینجل ہیں. 5 پہ ہے منکر نکیر. 6 پہ ہے کرامن کاتبین. یہ ہے ہمارے پاس. تو سب سے پہلے آتے ہیں جبرائیل علیہ السلام. جبرائیل علیہ السلام کا جو ذکر ہے قرآن مجید میں وہ 4 ٹائم مینشن ہے. 4 ٹائم مینشن ہے اور بائی نیم 2 ہے. روح الامین اور روح القدس. Jibreel alayhi salam is mentioned, the Holy Quran is 4 times, and by name is mentioned by 2 times. Ruhul Amin اور روح القدس. تو کیسے ہے روح الامین؟ قرآن مجید میں صورت ہے انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. صبح تک یہ خیر ہی خیر ہے. من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح تنزل الملائکۃ والروح تنزل الملائکۃ والروح. بولے امر اسلام حیات مطلع فجر. تو یہ قرآن مجید میں سورۃ الامین روح الامین اور روح القدس کے نام سے مینشن ہے. جبرائیل ان کی جو ڈیوٹی ہے دی ڈیوٹی آف دی جبرائیل علیہ السلام میسج بھی کہہ دیں ریویل بھی کہہ دیں اور اس کا کیا ہے وہی بھی کہہ دیں. یہ اللہ تعالیٰ کی وہی اللہ تعالیٰ کی ریویل جو اللہ تعالیٰ کا جو میسج تھا اس کی جو ڈیوٹی تھی وہ میسج اللہ ٹو میسنجر یا رسول. جو اللہ کا میسج تھا جو اللہ کی وحی تھی وہ رسول یا نبی تک لے کے جاتا تھا حضرت جبرائیل علیہ السلام. نیکسٹ ہے حضرت میکائیل علیہ السلام. حضرت میکائیل علیہ السلام کے پاس 2 کام ہیں. فرسٹ ہے یہ کیا ہے رین بارش برساتے ہیں اور دوسرا جو ان کا ورک ہے وہ ہے روزی پہنچانا رزق. اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے. یہ ہم نے 4تھی 5ویں میں یہ آتا ہے سور پھونکیں گے. تو کیا ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام وہ منہ میں سور لیے پھونکیں گے. جو پھونکیں گے تو شروع میں اس کی آواز بھلی ہوگی بعد میں ایسے یہ کان کو کر دے سارے مخلوق ختم ہو جائے گی. تو جب سور پھونکیں گے تو 2 ہستیاں رہ جائیں گی. باقی تو ساری مخلوق وہ سور سے پھونکنے سے کیا ہو جائے گی ختم ہو جائے گی. اس میں 2 ہستیاں رہ جائیں گی. ایک اللہ المائٹی جو خود نہ تو اسے موت آتی ہے نہ وہ قل هو اللہ احد کہہ دو اللہ ایک ہے. لم یلد ولم یولد نہ اس کی اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے. نہ اسے نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. نہ اسے زندگی ہے نہ وہ کیا ہے تا حیات ہے. تو 2 ہستیاں رہ جائیں گے ایک اللہ المائٹی اور پھر حضرت اسرافیل خود رہ جائیں گے کیونکہ وہ تو سور پھونک رہیں گے وہ تو مار جائیں گے خود نہیں آئیں گے ان کی موت. تو اللہ تعالیٰ پھر اپنی حکمت سے اپنی کیا ہے صلاحیت سے حضرت اسرافیل علیہ السلام کی وہ کیا کریں گے روح قبض کر لیں گے. انہیں بھی موت آ جائے گی. پھر اللہ تعالیٰ وہ کہے گا کیا ہے کہ وہ بلاؤ میرے شریکوں کو وہ جو زندہ تھے اور میں اکیلا اس دنیا اس پورے کائنات کا مالک ہوں. تو پھر کیا ہوگا پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو کیا دیں گے وہ دیں گے روح دیں گے. حضرت جبرائیل علیہ السلام زندہ ہو جائیں گے یعنی پھر 2 ہستیاں ہو جائیں گے. پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام دوبارہ سور پھونکیں گے. جو مار گئے تھے وہ کیا ہو جائیں گے دوبارہ زندہ ہو جائیں گے اور میدان حشر کی طرف جائیں گے جو شام اور عراق میں لگے گا. وہ ایک امجد صابری کی آواز میں ایک وہ قوالی بھی ہے چلو سر کے بل چلیں آؤ گناہگارو چلو سر کے بل چلیں. تو کوئی بھاگتا جو جن کے نام ہے مالک دائیں ہاتھ میں ہوں گے یعنی کہ جو اچھے ہوں گے وہ تو بھاگتے ہوئے جائیں گے. جو اس سے کم ہوں گے وہ چاہتے کوئی ایسے بھی ہوں گے جو پیٹ کے بل رینگتے ہوئے جائیں گے وہ جو نان مسلم ہوں گے نان بلیور ہوں گے. نیکسٹ ہے اسرائیل علیہ السلام.
حضرت اسرائیل علیہ السلام یہ تو نام سے ہی واقف ہے کہ یہ روح قبض کرنے والے ہیں، ڈیتھ. وہ کہتے نہیں یہ اسرائیل ہے، یہ جان قبض کر لے گا. آگے آتا ہے، یہ تو ہمارے پاس 4 معزز فرشتے تھے. آگے آتے ہیں منکر نکیر. منکر نکیر کیا کہتے ہیں؟ کویسچن آنسرنگ کرتے ہیں. کویسچن آنسرنگ کرتے ہیں ان گریو، قبر میں. اور نیکسٹ ہے کرامن کاتبین. یہ کیا کریں گے؟ نامہ اعمال لکھتے ہیں. اور یہی نامہ اعمال قیامت والے دن روح بروح پیش کیا جائے گا اللہ المائٹی کے. جی اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے جس نے ذرا بھر نیکی کی اور ذرا بھر برائی کی وہ اس کو لاموجود کیا جائے گا. تو یہ نام اعمال تولے جائیں گے اللہ تعالیٰ یہ آخرت میں. اور انما الاعمال بالنیاز، اعمال کا دار مدار بھی نیتوں پہ ہے. یہ کس کے دل میں کیا نیت ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں. تو آگے اس کے علاوہ کچھ ہمارے پاس دوسرے معزز فرشتے ہیں. 2 آتے ہیں اس کے علاوہ. کون سے 2 ہیں؟ ایک آتا ہے رضوان، ایک آتا ہے مالک. جو رضوان ہے یہ کیا ہے؟ گارڈ آف ہیون، جنت کی نگہبان ہے یہ. اور ان کی جو تعداد ہے وہ 7 ہے. ٹھیک ہے، رضوان کیا ہے؟ جنت کے نگہبان ہے یعنی گارڈ آف ہیون ہے. ان کی تعداد 7 ہے. اور جو مالک ہیں وہ کیا ہیں؟ گارڈ آف ہیل، دوزخ کے نگہبان ہیں یہ. ان کی تعداد مالک ہے. تو اس میں قرآن مجید میں آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب یہ مالک پوچھیں گے دوزخ والوں سے، دوزخیوں سے کہ کیا کس وجہ سے آپ دوزخ میں آئے ہیں، تو وہ کیا کہیں گے؟ ہم نبیوں کو جھٹلاتے تھے اور مسکینوں اور یتیموں کو کھانا نہیں دیتے تھے. تو وہ مالک سے کہیں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کیا کریں؟ عرض کریں کہ ایک دن کے لیے ہم سے کیا ہے عذاب ہلکا کرتے. تو وہ تو وہ کہیں گے کیا تمہارے پاس ڈر سنانے والا نہیں آیا تھا، یعنی کیا تمہارے پاس پیغمبر نہیں آیا تھا تو جو آپ کو ڈر سنا تھا؟ وہ کہے گا کیوں نہیں، ضرور آیا تھا پر ہم نے انہیں جھٹلا دیا. تو یہ ایک کنورسیشن ہوگی مالک دوستیوں کی مالک کے ساتھ. التجا کریں گے کہ یا اللہ، کہ آپ اللہ سے المائٹی سے التجا کریں کہ ایک دن کے لیے ہم سے عذاب ہلکا کر دے. پر ایسا نہیں ہے. پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو پکڑو، وہ ایک زنجیر ہے جس کی لمبائی 70 گز ہوگی، اس میں جگڑ دو اور جہنم میں پھینک دو. سورۃ الواقعہ، یہ ہے سورہ رحمان کے بعد. الواقعۃ الواقعہ، لیس واقعہ کاذبہ خافضۃ رافعہ، کسی کو بلند کرنے والی کسی کو پست کرنے والی. اذا رجت الارض رجا، جب زمین زلزلے سے بھوچال ہو جائے گی. فاصحاب المیمنہ ما اصحاب المیمنہ، دائیں ہاتھ والے کیا دائیں ہاتھ والے. فاصحاب المشأمہ ما اصحاب المشأمہ. السابقون السابقون اولئک هم المقربون، یہ اللہ تعالیٰ کے مقرب ہیں جو آگے والے ہیں. تو یہ پوری ڈیٹیل سورۃ الواقعہ کی یہ ہمیں بتاتی ہے دوزخ اور جنت اور جہنم کے بارے میں. اور سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ سائن بتاتا ہے، پھر پوچھتا ہے کہ تم کتنے یہ سائن میں نے بتائی ہیں کس کس کو جھٹلاؤ گے، آخر ایک دن تمہیں ماننا پڑے گا. یہ میں آج کا یہ ٹاپک تھا توحید کو، ہم صرف توحید کو ہی کور کر سکے ہیں. نیکسٹ ہم پریئر کریں گے فاسٹنگ کے. تو آج ایک اناؤنسمنٹ کرنی تھی. آج رات 27 ہے، لیلۃ القدر ہے. انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تنزل الملائکۃ والروح فیہا من کل امر اسلام. یہ آتا مطلع الفجر. اللہ المائٹی سے دعا ہے کہ ہمارے تمام گناہ پچھلے اگلے دعاؤں گناہ معاف کرے اور آج ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. وما علینا الا البلاغ المبین. آج کا یہ ٹاپک ختم ہوا. لیکچر نمبر 6 میں آپ سے ملیں گے. اگر آپ کو کوئی چیز کی سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. میری جی میل ہے، واٹس ایپ ہے،
میرا پرسنل نمبر ہے, آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں. اگر میں کچھ سے انسان غلطی کا پتلا ہے, کچھ سے مجھ سے یہ اسپیلنگ مسٹیک میری بہت ہوتی ہیں, اگر مجھ سے کچھ غلط یعنی کہ ڈسکس ہو گیا ہو یا آگے پیچھے ہو گیا تو مجھے بتا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.